अस्सलाम वालेकुम। क्लास 9th की बायोलॉजी का ये लेक्चर नंबर 3 है लेक्चर सीरीज़ का, जो न्यू सिलेबस है उर्दू और इंग्लिश मीडियम के लिए। आज का जो हमारा टॉपिक है, हम पढ़ेंगे रिलेशन ऑफ बायोलॉजी विद अदर साइंसेस। बायोलॉजी का दूसरे साइंसी उलूम के साथ क्या ताल्लुक़ है, इसके बारे में हम पढ़ेंगे आज के लेक्चर में। तमाम साइंसेज़ हैं जो वो एक दूसरे के साथ गहरा रबत रखती हैं, क्योंकि अकेली किसी भी साइंस को पढ़ना मुश्किल है, क्योंकि बहुत सारे कवानीन हैं जिनकी हमें मदद लेनी पड़ती है दूसरी साइंसेज़ से। तो इसलिए एक इंटरडिसिप्लिनरी साइंसेज़ का जो है वो शोबा वो वजूद में आया है, जिन्हें हम बैनुल हुदूद साइंसेज़ कहते हैं। जो आपकी जो पुरानी बुक थी बायोलॉजी की, उसमें ये सवाल आता था, बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है कि बैनुल हुदूद साइंसेज़ पर नोट लिखें। कोई सी 4-5 आपसे पूछ लेंगे तो वो लॉन्ग क्वेश्चन है। तो इसको हम ये भी बोलते हैं कि रिलेशनशिप ऑफ बायोलॉजी विद अदर साइंसेज़, यानी कि बायोलॉजी का दूसरी साइंसेज़ के साथ क्या ताल्लुक है। जो केमिस्ट्री वाले हैं वो केमिस्ट्री का ताल्लुक बायोलॉजी से भी पढ़ेंगे, जो फिज़िक्स वाले हैं उस उन उनको भी बायोलॉजी के कुछ कवानीन की ज़रूरत पड़ती है। इसी तरह जो बायोलॉजी वाले हैं, उन्हें भी बायोलॉजी को समझने के लिए, बायोलॉजी के जो कवानीन हैं उनको समझने के लिए दूसरी जो साइंसेज़ हैं उनके कवानीन को पढ़ने की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए इसको हम बोलते हैं कि इंटरडिसिप्लिनरी फ़ील्ड है, जिसमें हम एक साइंस को पढ़ने के लिए दूसरी साइंस की या दूसरे जो शोबे हैं उनकी हमें मदद दरकार होती है। तो अगर हम बायोलॉजी के कवानीन को समझने के लिए केमिस्ट्री की मदद लेते हैं, तो ये बन जाएगा जी बायोकेमिस्ट्री, यानी कि अगर हम मॉलिक्यूल्स हैं उनको समझने के लिए कि वो बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज़म्स हैं, जो ऑर्गेनिज़म्स हैं, उनमें किस तरह उनकी मदद करते हैं, किस तरह उनको एनर्जी देते हैं या किस तरह उनके रिएक्शन होते हैं, तो वो बायोकेमिस्ट्री बन जाएगा। इस तरह अगर हम फिज़िक्स के कवानीन की बात करते हैं, तो वो बायोफिज़िक्स बन जाएँगे। इसी तरह ये सारे कवानीन हैं, और इन कवानीन की वजह से इंटरडिसिप्लिनरी साइंसेज़ का जो है डिपार्टमेंट ये है। बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ में इंटरडिसिप्लिनरी साइंसेज़ के शोबे हैं जहाँ पे रिसर्च करवाई जाती है और मुख्तलिफ साइंसेज़ को मिलाकर पढ़ा जाता है। किसी भी एक साइंस को अकेला नहीं पढ़ा जाता, क्योंकि एक साइंस कुदरत के मुख्तलिफ जो कवानीन हैं, जो फिनोमेनाज़ हैं, उनको समझने के लिए नाकाफ़ी है। अच्छा जी, सबसे पहला जो इंटरडिसिप्लिनरी फ़ील्ड है वो है बायोकेमिस्ट्री। बायोकेमिस्ट्री, बायो मतलब लाइफ़ और केमिस्ट्री मतलब यानी कि केमिस्ट्री साइंस की वो ब्रांच है जिसमें जिसमें केमिकल रिएक्शंस का मुताला किया जाता है, जिनमें केमिकल रिएक्शंस का मुताला किया जाता है। तो जितने भी केमिकल हैं उन्हें हम केमिस्ट्री में पढ़ते हैं। अगर वो उसी तरह के जो केमिकल कंपाउंड हैं वो जानदारों में भी मौजूद हों, जैसे मिसाल के तौर पर जानदारों में ग्लूकोज है, ये भी एक केमिकल कंपाउंड है। इसी तरह मुख्तलिफ बायो मॉलिक्यूल्स हैं जो जो जिस्म में रिएक्शंस होते हैं। ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, इसी तरह बाई प्रोडक्ट्स हैं जिस्म में जो चीज़ें बनती हैं, जो भी मादे हैं वो बनते हैं, टूटते हैं, वो सारे केमिकल की नेचर की सूरत में है, केमिकल की सूरत में है, ठीक है। तो उन सब को हाँ, अगर हम जानदारों में स्टडी करेंगे तो उसे हम बोल देंगे कि ये बायो केमिस्ट्री है, ठीक है जी। तो बायोकेमिस्ट्री क्या है कि जानदारों में मौजूद केमियाई मादों की साख्त और उनके केमिकल रिएक्शंस का मुताला है, यानी कि जानदारों में जो केमियाई मादे होंगे, यानी कि ग्लूकोज है, ठीक है ना, उसका स्ट्रक्चर क्या है, उसकी साख्त क्या है, यानी कि बायोकेमिस्ट्री स्टडीज द स्ट्रक्चर, यानी कि साख्त एंड रिएक्शंस ऑफ द डिफरेंट केमिकल सब्सटेंसेस इन लिविंग ऑर्गेनिजम्स, यानी कि जिंदा जानदारों में जो केमिकल सब्सटेंसेस हैं, जो कीमियाई मादे हैं, उनका स्ट्रक्चर पढ़ना। जैसे हमारे जिस्म में ग्लूकोज है, वो बनता है जो हम कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह लेते हैं, खुराक वगैरह लेते हैं, ग्लूकोज किस तरह टूटता है उसकी साख्त पढ़नी है। वो किस तरह एनर्जी देता है, एटीपी की सूरत में, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट की सूरत में एनर्जी देता है हमें। तो उन सारी चीज़ों का मुताला, यानी कि इन केमिकल कंपाउंड्स का मुताला अगर हम जानदारों में करेंगे तो ये क्या बन जाएगा जी, बायोकेमिस्ट्री। मिसाल के तौर पर एक रिएक्शन की मिसाल लेते हैं, पौधे भी जानदार हैं और जो एनिमल्स हैं, इंसान हैं, वो भी जानदार हैं, ठीक है। फोटोसिंथेसिस होती है जी पौधों में। फोटो का मतलब है लाइट, सिंथेसिस का मतलब है बनाना, यानी कि सूरज की रोशनी से पौधे जो अपनी खुराक बनाते हैं ना, उसे हम बोलते हैं कि फोटोसिंथेसिस हो रही है, ठीक है। तो फोटोसिंथेसिस एक केमिकल प्रोसेस है, ठीक है।
बायोलॉजिकल ऑर्गेनिज्म में हो रहा है, पौधों में हो रहा है, तो इसको हम पढ़ेंगे कि इसको हम बायोकेमिस्ट्री में स्टडी करेंगे कि किस तरह मुख्तलिफ जो केमिकल कंपाउंड्स हैं वो बन रहे हैं और उनके नतीजे में एनर्जी मिल रही है। यानी कि पौधे क्या करते हैं जी, कार्बन डाइऑक्साइड है, केमिकल है ना, केमिकल कंपाउंड है, तो कार्बन डाइऑक्साइड को पौधे लेते हैं और सूरज की रोशनी को लेते हैं और अपनी खुराक तैयार करते हैं और बदले में क्या कौन सा कंपाउंड खारिज करते हैं जी, ऑक्सीजन। ठीक है जी। अब वही ऑक्सीजन हम ले लेते हैं, अगर हम जानदारों में इंसानों की बात करें या कोई भी दूसरे जानवर हैं आम भी जो, तो हम क्या करते हैं जी, जो पौधों से बनाई गई ऑक्सीजन होती है वो हम लेते हैं, वो हम अपने जिस्म में लेकर जाते हैं और उस ऑक्सीजन की मदद से हमारे जिस्म में जो हम खुराक खाई होती है जिसमें कार्बोहाइड्रेट्स या दूसरे जो भी मादे होते हैं उसमें कार्बन और हाइड्रोजन के जो बॉन्ड्स होते हैं, कार्बन और हाइड्रोजन के बॉन्ड्स होते हैं, इनको ब्रेक किया जाता है। इन बॉन्ड्स को ब्रेक करके हमें एनर्जी दी जाती है और इसकी बाई प्रोडक्ट्स के तौर पर कार्बन डाइऑक्साइड को हम क्या करते हैं जी, खारिज कर देते हैं। तो ये भी एक क्या है जी, केमिकल रिएक्शन। तो जानदारों में इस तरह के जितने भी केमिकल रिएक्शन हैं वो बायोकेमिस्ट्री के अंडर आएंगे। बायो का मतलब होगा लाइफ, यानी कि हम जिंदा जानदार, और केमिस्ट्री मतलब केमिकल कंपाउंड्स। तो हमें क्या मिल जाती है जी इस तरह, एनर्जी। तो ये है बायोकेमिस्ट्री। अच्छा जी, आगे है बायोफिजिक्स। बायोफिजिक्स क्या है कि अगर हम बायोलॉजी के कवानीन को समझने के लिए फिजिक्स की मदद लेते हैं, यानी कि हम फिजिक्स के कवानीन को बायोलॉजिकल साइंसेज में लाकर अप्लाई करते हैं, तो इसे हम बोलते हैं बायोफिजिक्स। ठीक है जी। तो बायोफिजिक्स की डेफिनेशन क्या हो गई? इट डील्स विद द स्टडी ऑफ द प्रिंसिपल्स ऑफ फिजिक्स विच अप्लाई टू दी बायोलॉजिकल प्रोसेसेस। यानी कि जितने भी बायोलॉजी के काम हो रहे हैं ना, अगर उनमें किसी में भी उनको समझने के लिए हम फिजिक्स का कोई रूल अप्लाई करते हैं तो उसे हम बोल दें कि ये बायोफिजिक्स है। ठीक है। इसकी मिसाल है, यानी कि ये इल्म इन असूलों का मुताला करता है जो जानदारों में होने वाले अफ़आल पर लागू होते हैं। हमारे जिस्म में बहुत सारे अफ़आल हैं, ठीक है, जो कि फिजिक्स के कवानीन को फॉलो करते हैं, जिनके ऊपर फिजिक्स के कवानीन का इतलाक होता है। मिसाल इसकी दी गई है कि बायोफिजिक्स में हम क्या स्टडी कर सकते हैं। वी स्टडी द रूल्स ऑफ लीवर एंड मोशन फॉर अंडरस्टैंडिंग द फंक्शन ऑफ द मसल्स, बोन्स एंड ज्वाइंट्स। यानी कि फिजिक्स में जो लीवर होता है ना, जो सामान वगैरह को उठाने के लिए इस्तेमाल होता है, वो जिस कानून के तहत काम करता है ना, वही कानून हम जोड़ों की, हड्डियों की, हमारे जिस्म में जो पट्टे हैं उनकी हरकत को समझने के लिए वही कानून हम इस्तेमाल करते हैं बायोलॉजी में। यानी कि बायोलॉजी में कौन सा कानून इस्तेमाल हो रहा है? हड्डियों की, जोड़ों की और पट्टों की हरकत को समझने के लिए कौन सा कानून इस्तेमाल हो रहा है? फिजिक्स का। इसलिए हम इसको बोलते हैं बायोफिजिक्स। जैसे मिसाल क्या दी गई है कि मसल्स, हड्डियों और जोड़ों के अफ़ाल को समझने के लिए फिजिक्स के लीवर और हरकत के कवानीन का मताला। लीवर किस कानून के तहत काम करता है वो मैं आगे, आपको एक तस्वीर है आपके लिए मैंने ऐड की है, मैं बताता हूँ आपको। इसके ऊपर देखें ज़रा। आपने आपने 8वीं क्लास की साइंस में लीवर पढ़ा था, ठीक है ना? लीवर के कितने ऐसे होते हैं जी जो सामान उठाता है? उसके 3 जो मेन कंपोनेंट है ना, 3 पार्ट्स होते हैं। एक होता है उसका फल्क्रम, यानी कि जिसे हम सहारा बोलते हैं। फल्क्रम क्या होता है? इसका सेंटर पॉइंट इसे आप कह लें कि ये है इसका सहारा, जो इसको सहारा दी हुई है चीज़ नीचे। एक होता है लोड, वज़न, ठीक है ना? ये क्या है जी, ऊपर इसके वज़न रखा हुआ है। इधर होती है एफर्ट, कुव्वत। एफर्ट होती है यानी कि कुव्वत, यानी कि एक बंदा फोर्स लगा रहा है, कुव्वत, ये कुव्वत होगी। अब आपको समझ आ गई कि लीवर में कितने पार्ट्स हैं जी? एक सहारा है, एक लोड है और एक क्या है जी? कुव्वत है। ये लीवर इन 3 चीज़ों के तहत काम करता है। यही कानून लाकर, इसी कानून को इस्तेमाल करते हुए हम क्या कर सकते हैं जी? इंसानों में मुख्तलिफ जो हरकत हैं, हरकत हो रही है जोड़ों की, हड्डियों की और पट्ठों की, मसल्स की, उसको हम स्टडी कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर अब इस तस्वीर की तरफ देखें कि हम किस तरह ये फिजिक्स का ये वाला कानून हम इधर बायोलॉजी में अप्लाई कर सकते हैं। ये देखें जी, इंसान का पाँव है ना,
یہ جو ہے یہ فلکرم کے طور پر کام کرے گا. جس طرح یہ فلکرم تھا فزکس میں کہ جس کے اوپر لوڈ رکھا ہوتا ہے، تو انسان کا یہ فلکرم انسان کا سہارا کیا ہو گیا جی؟ پھر اس کا پاؤں ہو گیا. یہ پاؤں کیا ہو گیا جی؟ اس کا سہارا ہو گیا. اور اس کے بعد جو قوت لگ رہی ہے، فورس، جسے ہم ایفرٹ بولتے ہیں، ایفرٹ یا فورس کا مطلب ایک ہی ہے، تو یہاں سے کنفیوز نہیں ہونا. تو قوت جو لگ رہی ہے وہ کیا ہے جی؟ آپ کا یہ جو پٹھے ہیں نا، یہاں پہ جو مسل ہیں آپ کے ٹانگ کے، یہ کس کا کام کر رہے ہیں جی؟ ایفرٹ کا کام کر رہے ہیں. اور ٹانگ کا یہ جو اس طرف والا حصہ ہے نا، جس طرح یہ لوڈ تھا، یہ آپ کے جسم کا کیا ہے جی؟ لوڈ اٹھا رہا ہے. تو ہو گیا نا اپلائی فزکس کا قانون بایولوجی میں. یعنی کہ فزکس کے قوانین کو جب ہم بایولوجی میں اپلائی کرتے ہیں تو اس کو ہم بولتے ہیں بایو فزکس. یعنی کہ بایو مطلب لائف، اور فزکس مطلب یعنی کہ فزکس کے قوانین استعمال کر رہے ہیں ہمیں. اس کے علاوہ اور بھی بہت ساری اس کی مثالیں دی جا سکتی ہیں. جیسے پرندے اڑتے ہیں، ان کے پروں پر ہوا کا پریشر ہے، وہ کس طرح ایڈجسٹ کیا جاتا ہے. ٹھیک ہے، اس کو اللہ تعالیٰ نے کس طرح ڈیزائن کیا اس کے پروں کو، کہ پروں کے اوپر ہوا کا جو پریشر ہے وہ نیچے سے گزر رہی ہے، اور اس کے بعد جو اس کی جو مختلف موومنٹس ہیں کہ کتنا اوپر جائے گا، تو ہوا کا جو پریشر ہے، دباؤ ہے، اس میں کیا کمی آئے گی، کیا اس میں زیادتی آئے گی. اسی طرح اس قانون کو استعمال کرتے ہوئے جانداروں کے جو ہیں وہ جہاز بھی بنائے گئے ہیں. یعنی کہ یہی قانون استعمال کیا گیا ہے کہ جہاز کے ونگ کے سائڈز پر ہوا کا پریشر کس طرح آئے گا، اور کس طرح وہ ایئر فرکشن کو جو ہے وہ بیئر کرے گا. ٹھیک ہے، تو یعنی کہ اگر بایولوجی کو سمجھنے کے لیے ہم فزکس استعمال کر رہے ہیں، تو فزکس کے بھی کئی قوانین ہیں جن کو استعمال کرنے کے جن کو سمجھنے کے لیے ہم بایولوجی کے قوانین کا استعمال کرتے ہیں. اگلی برانچ ہے جی کمپیوٹیشنل بایولوجی. دس از ویری امپورٹنٹ جو فیلڈ ہے، یہ جو ماڈرن فیلڈ ہے نا بایولوجی کا، کمپیوٹر سائنس کا، اس میں یہ ایڈ ہوا ہے کہ کمپیوٹیشنل بایولوجی کے طور پر. کمپیوٹیشنل بایولوجی میں کیا ہے جی؟ کمپیوٹیشنل بایولوجی آپ سمجھیں، لفظ سمجھیں کہ کمپیوٹیشنل کا مطلب ہے کمپیوٹر، بایولوجی کا مطلب ہے زندگی کا مطالعہ. یعنی کہ کمپیوٹیشنل بایولوجی میں ہم کمپیوٹر کا استعمال کریں گے. کس کا استعمال کریں گے جی؟ کمپیوٹر کا استعمال کریں گے. تو ان کمپیوٹیشنل بایولوجی سائنٹسٹ یوز میتھمیٹیکل ماڈلز. ایک تو سائنسدان استعمال کریں گے جی ریاضی کے ماڈل، دوسرا الگریدمز استعمال کریں گے، یہ بتاتا ہوں کیا ہوتے ہیں، اور کمپیوٹر سیمولیشن استعمال کریں گے. کمپیوٹر سیمولیشنز استعمال کریں گے. ٹھیک ہے جی، ٹو انڈرسٹینڈ دا بایولوجیکل سسٹمز اینڈ ریلیشن شپ. یعنی کہ اب جانداروں کے جو سسٹمز ہیں، ان کے تعلقات جانداروں میں سمجھنے کے لیے کمپیوٹیشنل جو بایولوجسٹ ہیں وہ کیا استعمال کریں گے؟ کمپیوٹیشنل بایولوجی میں سائنسدان زندگی کے نظاموں اور تعلقات کو سمجھنے کے لیے تین چیزیں استعمال کریں گے جی: ریاضی کے ماڈل، الگریدمز، اور کمپیوٹر سیمولیشنز. ٹھیک ہے جی، اب سمجھیں جی ریاضی کس طرح مدد کرتی ہے. ریاضی کو آپ بولتے ہیں کہ یہ مدر آف آل دی سبجیکٹس ہیں. یعنی کہ جتنے بھی سبجیکٹس ہیں نا، مدر آف آل سبجیکٹس. ٹھیک ہے، سب میں ریاضی کا استعمال ہوتا ہے. ان کو سمجھنے، ریاضی کو سمجھے بغیر آپ بایولوجی میں بہت سارے قوانین ہیں، جب آپ کے پاس ڈیٹا بہت زیادہ آ جائے تو آپ ریاضی کے قوانین سے اس کو ہینڈل کریں گے. اس کے علاوہ آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں ہوگا. ٹھیک ہے، تو ایک تو ہو گیا جی کمپیوٹیشنل بایولوجی میں ریاضی کے ماڈل. اب یہ جو ریاضی کے ماڈل ہوں گے یہ بھی سافٹ ویئر کی صورت میں کمپیوٹر میں ہی فٹ ہوں گے. ٹھیک ہے نا. اس کے بعد ہے جی الگریدم. الگریدم کیا ہوتا ہے؟ الگریدم استعمال کریں گے جی. الگریدم ہوتا ہے کہ ہدایات کا ایک نا مجموعہ ہوتا ہے. آپ کو مثال کے طور پر آپ نے بنانی ہے جی چائے. آپ کیا کریں گے؟ سب سے پہلے آپ چائے کے لیے وہ کیٹل لیں گے، اس میں پانی ڈالیں گے، اس میں آپ پتی ڈالیں گے، اس میں چینی ڈالیں گے، ابالیں گے، آپ اس میں دودھ وغیرہ ڈالیں گے، اس کے بعد آپ اس کو کیا ہے کپ میں ڈالیں گے اور پھر پئیں گے. یہ کیا ہے؟ یہ ایک ترتیب ہے. الگریدم کیا ہے جی؟ ایک ہدایات کا مجموعہ ہے کہ کام کس طرح کرنا ہے. اسی طرح کمپیوٹر میں الگریدم کا مطلب یہ ہے کہ ایک بایولوجیکل سافٹ ویئر ہے نا جس نے کام کرنا ہے، اس کو ہدایات دی گئی ہیں کہ آپ نے اس طرح کام کرنا ہے، جانداروں میں یہ چیزیں اس طرح ہو رہی ہیں، اور یہ میں آپ کو ہدایت دے رہا ہوں، اور اب آپ اس کے مطابق مجھے یہ والا ڈیٹا نکال کر دیں. اس کے بعد جی کمپیوٹر سیمولیشن میں کیا ہوگا کہ اب ہم کیا کرتے ہیں سیمولیشن میں؟ سیمولیشن میں ہم
जो है ना, असली जो माहौल है, उसमें हम इसके तजर्बात नहीं करते। हम एक नकली सा माहौल प्रोड्यूस करते हैं कंप्यूटर पर ही, जो हमें बिल्कुल एग्ज़ैक्ट डाटा तकरीबन है वो देता है। मिसाल के तौर पर असली तजर्बा की बजाय हम नकली तजर्बा कैसे कर सकते हैं कंप्यूटर पर? जैसे मौसम की पेशगोई करना है, ठीक है ना? कि पिछले इतने दिनों का सिलसिला इस तरह है, तो अब कंप्यूटर सिमुलेशन क्या करेगी कि हमें वो बता देगी। अद्वियात की जाँच-पड़ताल कर सकते हैं बायोलॉजी में हम, कैसे? बायोलॉजी में अगर हम तजर्बा करेंगे इंसानों पर, ठीक है? तो कोई इंसान तो नहीं ना कहेगा कि फलानी दवाई का मेरे ऊपर तजर्बा कर लो, फिर उसके बाद अगर मुझे कुछ हो गया, तो फिर आप इसको मार्केट में ना लेकर आना, मैं मर गया। तो अगर मुझे सेहत मिल गई इससे, तो मुझे कुछ ना हुआ, तो फिर आप मार्केट में ले आना। ऐसा कोई इंसान करेगा? नहीं ना करेगा। तो हम क्या करते हैं कि कंप्यूटर की मदद से हम इंसान पर टेस्ट करने की बजाय कंप्यूटर से मदद ले लेते हैं। इसी तरह अगर हम लैब में चूहों पर करते हैं, तो उन पे भी नहीं करते। हमें वो ज़्यादा है वो हेक्टिक वर्क नहीं करना पड़ता। हम कंप्यूटर सिमुलेशंस को इस्तेमाल करते हैं। उसके बाद पहले ही एल्गोरिदम की सूरत में हमने उसको हदायत सॉफ्टवेयर ने दे दी होती हैं कि आपने फलाने, जैसे मैंने चाय पकाने का आपको बताया है, बनाने का तरीका, इसी तरह ये एल्गोरिदम क्या करेगा कि वो सॉफ्टवेयर को चलाने का तरीका बताएगा बायोलॉजिकल सॉफ्टवेयर को, ठीक है जी। तो इसके अलावा कंप्यूटर सिमुलेशंस और क्या-क्या कर सकती हैं कि बायोलॉजी के अलावा भी दूसरी जगहों पर भी, जैसे गाड़ी का क्रैश टेस्ट किया जाता है। कोई कंपनी गाड़ी बनाती है ना, तो उसका क्रैश टेस्ट करती है। क्रैश टेस्ट कैसे करती है जी? मिसाल के तौर पर उन्होंने पहले देखना है कि अगर गाड़ी इस स्पीड से रोड के साथ या किसी फलां दरख्त के साथ टकराएगी, तो उसका नुकसान के कितने चांसेस हैं और कितना नुकसान होगा, उसके एयर बैग खुलेंगे या नहीं खुलेंगे, बंदा बचेगा कि नहीं बचेगा। अब कोई बंदा गाड़ी में बैठकर इस तरह का टेस्ट करवा सकता है? नहीं ना करवा सकता, कोई अपनी जान को इस तरह दाँव पे नहीं लगाता। तो कंप्यूटर सिमुलेशन क्या करते हैं जी, हम कंप्यूटर को गाड़ी की साख्त कंप्यूटर में डाल देते हैं, तो वो टेस्ट कर देता है कि अगर इतनी स्पीड से गाड़ी यहाँ पे टकराएगी किसी एक्सीडेंट में, तो इतना नुकसान हो सकता है। इसी तरह हम बायोलॉजी में भी कंप्यूटर सिमुलेशन का इस्तेमाल करते हैं। तो कंप्यूटेशनल, इसके अलावा जो खलाई मिशन जाते हैं आसमानों पर, खला में जाते हैं, तो वो भी खला में जो मौजूद आबो-हवा है और जो खतरनाक अ, इस तरह की जो भी आबो-हवा खतरनाक होगी, या यहाँ पे ग्रेविटी इस तरह होगी, यहाँ पे इस तरह, तो उन चीज़ों को भी वो कंप्यूटर सिमुलेशन में पहले खलाई मिशन में जाने से पहले उसको टेस्ट कर लेते हैं कि हमें किस तरह काम करना पड़ेगा। फिर उस हिसाब से वो क्या करते हैं जी, अपना वो लिबास डिज़ाइन करते हैं, अपनी मशीन का डिज़ाइन करते हैं, इस तरह सारी चीज़ें। और दर्जा हरारत से बचने के लिए कहीं खला में बहुत ज़्यादा ठंड आ जाएगी, माइनस में टेम्परेचर चला जाएगा, फिर कहीं पर ज़्यादा। तो इस तरह ये क्या करते हैं जी, कंप्यूटर सिमुलेशंस का इस्तेमाल करके हम बायोलॉजी में भी मदद ले सकते हैं। ठीक है जी, बड़ी इंपॉर्टेंट ब्रांच है। आगे इससे रिलेटेड होता था बायो इन्फॉर्मेटिक्स। ठीक है जी, यानी कि शुमारियाती तज्ज़िया जब हम करते थे स्टैट के कवानीन लगाकर बायोलॉजी में, तो अब उसकी जगह इन्होंने डाल दी है कंप्यूटेशनल बायोलॉजी। और क्योंकि जो बायो इन्फॉर्मेटिक्स है और प्रोटियोमिक्स है, इसी तरह इसकी मज़ीद आगे ब्रांचें चली जाएँगी। तो आपने कंप्यूटेशनल बायोलॉजी में याद रखना है कि ज़िंदगी के निज़ामों और ताल्लुकात को समझने के लिए हम रियाज़ियाती मॉडल्स का इस्तेमाल करते हैं, एल्गोरिदम का इस्तेमाल करते हैं और कंप्यूटर सिमुलेशंस का इस्तेमाल करते हैं। ठीक है जी? मिसाल के तौर पर इसकी मिसाल क्या है? मैंने मिसालें आपको काफ़ी दे दी हैं। एक मिसाल मज़ीद अपने जो किताब का टेक्स्ट है उसके रिलेटेड आप देख लें कि बायोलॉजिकल डाटा सीक्वेंस ऑफ अमाइनो एसिड इन अ प्रोटीन। एक प्रोटीन में, प्रोटीन किसकी बनी होती हैं जी? हज़ारों लाखों की अमाइनो एसिड जब मिलते हैं ना, तो प्रोटीन, हमारे जिस्म का बिल्डिंग ब्लॉक क्या है जी? सेल है, ठीक है ना? तो इसी तरह जो प्रोटीन के बिल्डिंग ब्लॉक हैं वो अमाइनो एसिड हैं। तो अमाइनो एसिड क्या करते हैं जी? प्रोटीन बनाते हैं। तो प्रोटीन का तज्ज़िया करना कि इंसानों में प्रोटीन है, कि उसका तज्ज़िया करने के लिए हम क्या करते हैं जी? ये कंप्यूटेशनल बायोलॉजी के मॉडल हैं, इनको हम इस्तेमाल करते हैं। अगली जो है बैनुल हदूद साइंस है, इंटरडिसिप्लिनरी साइंस है, वो है जी बायोजियोग्राफी। बायो का मतलब है लाइफ, जियो का मतलब है ज़मीन, और ग्राफी का मतलब होता है लिखना, किसी चीज़ को लिखना, या इसको बाज़ औक़ात हम मुताला करना भी कहते हैं कि किसी चीज़ के बारे में स्टडी करना। तो बायोजियोग्राफी क्या है जी? जो बायो है, जो ज़िंदगी है, लाइफ है, और जियो मतलब ज़मीन है, ग्राफी यानी कि ज़मीन पर जो ज़िंदगी है ना, उसका फैलाव का मुताला हमने करना है। ठीक है जी? इस लफ़्ज़ में ही इसकी क्या है जी? तारीफ़ है। इट डील्स विद द स्टडी ऑफ द डिस्ट्रीब्यूशन, यानी कि डिस्ट्रीब्यूशन किसको हम बोलते हैं जी? तक़सीम को। यानी कि
distribution of living organisms in different geological regions of the world. یعنی کہ دنیا کے مختلف جغرافیائی علاقوں میں زندہ جانداروں کی تقسیم کا مطالعہ. مثال کے طور پر کہ دنیا کے کس حصے میں کون سے جاندار پائے جاتے ہیں، کون سے نہیں پائے جاتے، اور اسی طرح دوسری جو زمین کے حصے ہیں وہاں پہ کون سے جاندار پائے جاتے ہیں اور کون سے وہاں پہ موجود نہیں ہیں، ان کا مطالعہ کرنا. وہ وہاں پہ کیوں موجود نہیں ہیں، آیا کہ ان کے جو آب و ہوا کی صورتحال ہے وہ ان کے موافق نہیں ہے، یا کوئی اور مسئلہ ہے وہاں پہ ان کی ڈائیورسٹی کیوں نہیں پائی جاتی. تو ان ساری چیزوں کا مطالعہ ہم بایو جیوگرافی میں کریں گے. اس کا مقصد کیا ہے جی؟ دا انفلوئنس آف کلائمیٹ چینج، یعنی کہ آب و ہوا ہے اس کی جو تبدیلی ہے آن دا ڈسٹریبیوشن آف آرگنیزمز از آلسو اسٹڈیز ان بایو جیوگرافی. یعنی کہ بایو جیوگرافی میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جو آب و ہوا ہے وہ جانداروں کی تقسیم کو کس طرح متاثر کرتی ہے. بہت سارے جانداروں کی جو سپیشیز ہیں وہ ہجرت کر جاتی ہیں. بعض کا جب گرمی آتی ہے تو وہ ہجرت کر جاتی ہیں، سردی آتی ہے تو واپس آتے ہیں. اس طرح سردی میں بہت سارے جاندار ہیں جو ہجرت کر جاتے ہیں گرم علاقوں کی طرف، اور جب واپس گرمی کا آتا ہے دوسرا موسم پلٹ کر تو دوبارہ وہ آتے ہیں. اس طرح بہت سارے پودے ہیں، آپ کی موسمی فصلات ہیں جو ایک خاص موسم میں ہوتی ہیں اور اس کے بعد چاہے فصل میں جتنا مرضی اس کا بیج پڑا رہے وہ نہیں ہوتے. تو یہ چیزیں ہم ساری اسٹڈی کرتے ہیں بایو جیوگرافی میں. آب و ہوا میں تبدیلی کس طرح جانداروں کی تقسیم پر اثر انداز ہوتی ہے، یہ بھی ہم کس میں اسٹڈی کرتے ہیں جی؟ بایو جیوگرافی میں. آگے ہے جی بین الحدود سائنس میں بایو اسٹیٹسٹکس. بایو کا مطلب ہے لائف اور اسٹیٹسٹکس کا مطلب ہے جی شماریات. یعنی کہ شماریات بھی ایک ریاضی کی ہی برانچ ہے جو کہ عام طور پر بہت ساری سائنسز میں ڈیٹا کا تجزیہ کرنے کے لیے استعمال ہوتی ہے. ٹھیک ہے نا؟ جب ہمارے پاس بہت زیادہ ڈیٹا ہو کسی چیز کے بارے میں، مثال کے طور پر ہم کسی بیکٹیریا پر لیب میں ریسرچ کر رہے ہیں تو کیا ہوگا کہ ہم کسی کاپی یا رجسٹر پر تو لکھ نہیں سکتے اتنا بڑا ڈیٹا. تو اس کے لیے ہم کوئی نہ کوئی اسٹیٹ کا قانون یا کوئی فارمولا اپلائی کر کے مختلف قسم کے فارمولے بنائے گئے ہیں. جیسے آپ نے کچھ پڑھے بھی ہوں گے کہ مین، موڈ، میڈین وغیرہ. اس سے بڑے بھی فارمولے ہیں وہ استعمال کر کے ہم کیا کر سکتے ہیں جی؟ ہم کسی نتیجے پر پہنچ سکتے ہیں. تو اس کا کیا مطلب ہے جی بایوسٹیٹ کا؟ اٹ ڈیلز ود دی پرنسپلز آف اسٹیٹسٹکس. یعنی کہ جو شماریات کے قوانین ہیں ان کا مطالعہ کرنا ہے. کرنا کیوں ہے جی؟ ٹو اینالائز اینڈ انٹرپریٹ ڈیٹا. یعنی کہ ڈیٹا کا تجزیہ کرنا ہے. مثال کے طور پر بیکٹیریا کی کالونی آئی ہے ہمارے پاس لیب میں، تو ان میں سے کس بیکٹیریا نے کس بیکٹیریا کی کس قسم نے زیادہ بیماری پھیلائی ہے، کس نے زیادہ پھیلائی ہے. ٹھیک ہے جی؟ کون سی کالونی ہے، کسی اینٹی بائیوٹک اگر ہم اس کے خلاف لگا رہے ہیں جو بیکٹیریا کو مارتی ہیں، تو کس اینٹی بائیوٹک سے زیادہ بیکٹیریا مرے ہیں، کس سے کم مرے ہیں. ان ساری چیزوں کا جو تجزیہ ہے نا، اینالائز، وہ ہم اسٹیٹ کا قانون لگا کر ہی کریں گے. اینڈ انٹرپریٹ ڈیٹا، اور ڈیٹا کی کیا کرنی ہے پھر ہم کسی نتیجے پر پہنچنا ہے جی، کوئی نہ کوئی تشریح بنانی ہے کہ یہ اس وجہ سے ہوا ہوگا. ٹھیک ہے جی؟ یعنی کہ پرنسپلز آف اسٹیٹسٹکس ٹو اینالائز اینڈ انٹرپریٹ ڈیٹا ریلیٹڈ ٹو لیونگ آرگنیزمز. ٹھیک ہے نا؟ جب زندہ جانداروں کی بات آ گئی تو اس کا مطلب کیا ہے جی؟ بایو. اور جب ہم نے کوئی قانون اپلائی کر دیا لا کے شماریات کا، تو یہ کیا بن گیا جی؟ اسٹیٹسٹکس. تو بن گیا جی بایو اسٹیٹسٹکس. اردو میں تعریف کیا ہوگی کہ جانداروں سے متعلق ڈیٹا کے تجزیے اور تشریح کے لیے شماریاتی اصولوں کا استعمال. شماریاتی مطلب اسٹیٹ کے اصولوں کا استعمال کیا کہلاتا ہے جی؟ بایو اسٹیٹسٹکس. اس کے استعمالات کیا ہیں؟ بایو اسٹیٹسٹکس کے آپ کو استعمالات آنے چاہیے جی. سب سے پہلے جی بایولوجیکل ریسرچ. یہ جو میں نے آپ کو اوپر مثال دی ہے بایولوجیکل تحقیق میں استعمال، یہ بیکٹیریا وغیرہ کی مثال دی ہے. آپ پودوں پہ بھی ریسرچ کر سکتے ہیں، آپ جانوروں پہ بھی ریسرچ کر سکتے ہیں، آپ چوہوں پہ ریسرچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے نا؟ آپ انسانوں پہ ریسرچ کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے؟ تو وہ ساری چیزوں میں کیا استعمال ہوگا؟ بایو اسٹیٹسٹکس. ہیلتھ کیئر اینڈ پبلک ہیلتھ. صحت اور پبلک ہیلتھ. پبلک ہیلتھ میں بھی استعمال کر سکتے ہیں. میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ آپ انسانوں میں استعمال کر سکتے ہیں. تو پبلک ہیلتھ کا مطلب ہوتا ہے کہ جب ہم صحت کی بات کرتے ہیں تو پھر ہم عوامی سطح پہ بات کرتے ہیں. پبلک ہیلتھ کا ایک ڈپارٹمنٹ الگ سے وجود میں آیا ہے پوری دنیا میں. اس کا
जो मेन मकसद है कि वो पब्लिक को हेल्थ के मतलब है ना आगाही देना है। आगाही किस तरह देना है कि बाज़ औक़ात जो अकेली सेहत का मामला होता है एक इंसान की, वो डॉक्टर के पास गया जी, डॉक्टर ने दवाई दे दी और कहा कि आप इस तरह करो, इस दवाई को लो, आपकी सेहत बेहतर हो जाएगी। पब्लिक हेल्थ इस तरह काम नहीं करती। पब्लिक हेल्थ क्या काम करती है कि अवाम में अवेयरनेस करनी है, अ, अवेयरनेस क्रिएट करनी है अवाम में। मिसाल के तौर पर अवाम को गाइड करना है कि अगर आप दवाइयों के अलावा भी आप अपनी सेहत को बेहतर बना सकते हैं, जैसे आप एक्सरसाइज करेंगे, इसके अलावा आप अपनी डाइट को कंट्रोल करेंगे, अपनी अपनी नींद को पूरा करें, अपनी डाइट को ठीक करें। इस तरह हम काउंसलिंग करके भी जो है दवाइयों से दूर रहकर भी अवामी सतह पर जब हम बात करेंगे इस चीज़ की, तो हम इसे बोलेंगे पब्लिक हेल्थ। तो पब्लिक हेल्थ में क्या इस्तेमाल होता है? पब्लिक हेल्थ में स्टैट का इस्तेमाल कहाँ हो सकता है? पब्लिक हेल्थ में मिसाल के तौर पर हॉस्पिटल में आपने रिसर्च की, बहुत सारे मरीज़ आए, वहाँ पे आपने रिसर्च की कि इनमें से कितने मरीज़ हैं जो हेल्दी लाइफ़स्टाइल नहीं जी रहे। मिसाल के तौर पर वो अपनी खुराक को बेहतर नहीं कर रहे, वो वर्जिश नहीं कर रहे। इस तरह जब आप बहुत सारे लोगों का डाटा ले लेंगे, तो फिर आप उसको पेपर पर आप उसको हल नहीं कर सकते, आपको स्टैट के फार्मूला लगाने की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है ना? तो ये सारा कुछ हम स्टडी करेंगे बायोस्टैटिस्टिक्स में। आ गया जी बायोटेक्नोलॉजी, यानी कि टेक्नोलॉजी का बायोलॉजी में क्या इस्तेमाल है जी। हम क्या करेंगे इसमें, जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है ना उनको इस्तेमाल करेंगे, जिसे हम खुर्दबीनी जानदार कहते हैं। ये इंसानी फ़ायदे के लिए खुर्दबीनी जानदारों का सनती पैमाने पर इस्तेमाल है, यानी कि इंडस्ट्रियल स्केल पे जब हम जाके खुर्दबीनी जानदारों का इस्तेमाल करेंगे ना, खुर्दबीनी जानदार कहाँ आ गए जी, बायोलॉजी में आ गए, ठीक है ना? तो इनको जब हम इंडस्ट्री में इस्तेमाल करेंगे, कोई भी टेक्नोलॉजिकल प्रोडक्ट बनाने के लिए, तो ये बायोटेक्नोलॉजी हो जाएगा। मिसाल के तौर पे डील्स विद द यूज़ ऑफ लिविंग ऑर्गेनिजम्स और देयर कंपोनेंट्स। मिसाल के तौर पर लिविंग ऑर्गेनिज्म कौन से हैं जी? खुर्दबीनी जानदार जो मैंने आपको बताए हैं, माइक्रो ऑर्गेनिजम्स, ठीक है ना? इट डील्स विद द यूज़ ऑफ लिविंग ऑर्गेनिज्म टू और देयर कंपोनेंट्स। या तो पूरा लिविंग ऑर्गेनिज्म इस्तेमाल करना है या बैक्टीरिया इस्तेमाल करना है। बैक्टीरिया की बहुत सारी साख्तें होती हैं, जैसे उनमें से हम बैक्टीरिया का वेक्टर निकाल कर इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है जी। बायोटेक्नोलॉजी में कोई भी हम अपना जीन ऑफ इंटरेस्ट है ना, जो हमारी मर्जी का जीन है, उसमें डालने के लिए हम उसका वेक्टर इस्तेमाल कर सकते हैं। To develop beneficial products or processes for various fields including healthcare, एग्रीकल्चर एंड इन्वायरमेंटल मैनेजमेंट। यानी कि ये बायोटेक्नोलॉजी की जो फील्ड है ना, ये बहुत सारी जो शोबे हैं उनमें इस्तेमाल हो सकती है। ज़राअत में किस तरह इस्तेमाल हो सकती है कि हम ऐसे पौधे बना लेंगे जो क्या करें जी, हीट टॉलरेंट हों, वाटर रेजिस्टेंस हों। यानी कि हीट टॉलरेंट का मतलब क्या है कि वो ज़्यादा तपश को बर्दाश्त कर सकें, ठीक है जी। और उसके अलावा जी वो पानी की कमी अगर हो जाए गर्मी में, तो उसको भी बर्दाश्त कर सकें। यानी कि उनमें हम इस तरह माइक्रो ऑर्गेनिज्म का इस्तेमाल करके ना, हम उनके जीन का जो सेटअप है ना, उसमें तब्दीली करेंगे, या ऐसी हम फसलें ले सकें जो ज़्यादा जायका दें, जायका उनका अच्छा हो, और ऐसी फसलें ले सकें जो मिसाल के तौर पर 1 एकड़ से जो फसल 10 एकड़ से हमें पैदावार देती है, वही पैदावार हम 2-3 एकड़ से ले सकें, तो हम ऐसी फसलें पैदा कर सकते हैं। और सनत में इस्तेमाल हम कर सकते हैं। मिसाल के तौर पर सनत में इस्तेमाल कैसे? इंसुलिन बना सकते हैं। हम सनती तौर पर क्या कर सकते हैं जी? इंसुलिन बना सकते हैं। इंसुलिन क्या करती है? ये जो ज़ियाबतस के मरीज़ होते हैं ना, डायबिटीज़ के, शुगर के मरीज़ होते हैं, वो क्या करते हैं, वो उनको इंसुलिन लगानी पड़ती है। इंसुलिन क्या करती है कि जिस्म में जब हम खुराक खाते हैं, तो जो वो टूट कर ग्लूकोज़ में कन्वर्ट होती है ना हमारी खुराक, उस ग्लूकोज़ को पिक करने के लिए हमारा जो पैंक्रियाज़ है, लबलबा है, वो इंसुलिन ख़ारिज करता है। लेकिन अगर किसी वजह से खुदा ना ख़वास्ता ये इंसुलिन ख़ारिज ना करे, तो फिर हमें ये बाहर से लेनी पड़ती है। वो इंसुलिन क्या करती है कि उस ग्लूकोज़ को पकड़-पकड़ कर उसको उसको पिकअप करती है, पकड़ कर, और बाकी कुछ से एनर्जी बना ली जाती है, और कुछ को क्या कर दिया जाता है, स्टोर कर दिया जाता है मसल्स में इन फॉर्म ऑफ ग्लाइकोजन, यानी कि पट्ठों में वो चर्बी की सूरत में उसको ज़ख़ीरा कर लिया जाता है। इसीलिए अगर इंसुलिन की कमी हो जाए, तो जो जो बीमारी होती है ज़ियाबितस, तो इसका इलाज करने के लिए हम क्या करते हैं जी, बैक्टीरिया से इंसुलिन बना सकते हैं। पुराने वक्तों में इंसुलिन बनाना बहुत हेक्टिक एक्टिविटी था, बड़ा मुश्किल था, लेकिन अब इसको हम सनती पैमाने पर बना लेते हैं। बैक्टीरिया को इस्तेमाल करें जी, एक बैक्टीरिया है ना, ये बहुत जल्दी ग्रो करते हैं। अभी अगर ये 10 बैक्टीरिया हैं, तो थोड़ी देर बाद ये एक्स्पोनेंशियल ग्रोथ होती है। एक्स्पोनेंशियल मतलब कि
یہ پاور گروتھ ہوتی ہے کہ یہ پاور کی صورت میں اپنی گروتھ بڑھاتے ہیں، یعنی کہ اگر 10 ہے تھوڑی دیر بعد کیا ہو جائیں گے 100 ہیں، پھر 100 ہیں تو پھر 1000 ہو جائیں گے، یعنی کہ مطلب 4 ہیں 8 کے بعد 16 ہیں، 16 کے بعد 32 ہیں، 32 کے بعد 64 ہیں، اس طرح کیا ہے ان میں ایکسپونینشیل گروتھ ہوتی ہے۔ تو یہ تھوڑے وقت میں اگر ہم ان میں انسولین کے جین ڈال دیں گے تو وہ کیا کریں گے جین جب انکاربوریٹ ہو جائے گا تو وہ کیا کرنا شروع ہو جائیں گے جی، انسولین بنانا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ ہم بایو ٹیکنالوجی کا استعمال کر کے اب صحت کو بہتر بنا سکتے ہیں جیسے آ گیا جی بایو اکنامکس۔ بایو مطلب لائف اور اکنامکس مطلب اکنامکس کے قوانین، معیشت کے قوانین کا بایولوجی میں اطلاق ہے، بایو اکنامکس کہلاتا ہے۔ مثال کے طور پر اسٹڈی آف آرگنیزم فرام این اکنامیکل پوائنٹ آف ویو، یعنی کہ گھاٹے اور منافع کے اعتبار سے ہم نے دیکھنا ہے کہ ہمیں کسی چیز کا بایولوجیکل کسی بھی آرگنیزم کا، چاہے وہ پودا ہے چاہے وہ جانور ہے، اس کا ہمیں فائدہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا، ٹھیک ہے نا۔ اس میں کیا کیا جاتا ہے، مثال کے طور پر آپ نے ایک فصل اگائی ہے اور آپ نے اس کا مطالعہ دیکھنا ہے کہ ہم نے اتنی اس کو کھاد لگائی تھی، اتنی ہمیں اس پہ سپرے لگائی ہے اور اتنے اس کو پانی وغیرہ کا خرچہ ہے، تو اب یہ جو جاندار ایک بن چکا ہے، یعنی کہ پودا ایک کیا ہے جی جاندار بن چکا ہے، تو اب فصل کے اینڈ پہ حساب لگانا ہے کہ اس نے ہمیں پیداوار بھی اس حساب سے دی ہے کہ نہیں۔ تو یہ جو فیلڈ ہے نا یہ بایو اکنامکس کا کہلائے گا۔ اس میں سائنٹسٹ کرتے کیا ہیں جی، مختلف قسم کے جو ہیں وہ تجربات کرتے ہیں اور پھر ان کے حساب لگاتے ہیں کہ اس کا ہمیں معاشی سطح پر کتنا، یہ اس کا تعلق پورے ملک کی معیشت سے ہوگا۔ اگر لیبارٹری میں ایک سائنسدان تجربہ کر رہا ہے نا تو اس کا جب وہ فصل مارکیٹ میں اس فصل کا بیج آئے گا تو جب لوگ اس بیج کو اگائیں گے، اس بیج سے جو پیداوار آئے گی، جب ہم اس کو ایکسپورٹ کریں گے دوسرے ملکوں میں بھی، اپنے بھی صنعتی پیمانے پر استعمال کریں گے، تو اس کا اوورآل ایک پورے ملک کو فائدہ ہوگا، معیشت کو فائدہ ہوگا۔ اس لیے یہ کیا ہے جی بایو اکنامکس ہے۔ تو سائنٹسٹ کیا کرتے ہیں جی، سائنٹسٹ کیلکولیٹ اینڈ کمپیئر دا کوسٹ اینڈ پروفٹ آف دی بایولوجیکل پروجیکٹس۔ جو بایولوجیکل پروجیکٹس ہوتے ہیں نا وہ چیک کرتے ہیں کہ ہم نے تخمینہ کتنا لگایا، کوسٹ کتنی آئی اور اس کے بدلے میں ہمیں پروفٹ کتنی آئی۔ تو یہ کیا ہو گیا جی بایو اکنامکس، یعنی کہ پروڈکشن آف نیو ورائٹی آف کراپس۔ اس سے ہمیں مدد ملتی ہے کہ ہم نئی ورائٹی بناتے ہیں۔ سائنسدان کیا کرتے ہیں جی، پھر بایو اکنامکس کے جو ایکسپرٹ ہوتے ہیں وہ نئی فصلیں بناتے ہیں، ان کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ فصل منافع دے رہی ہے، یہ نقصان کر رہی ہے، یہ نہیں اگانی ہمارے ملک میں اور یہ اگانی ہے، ٹھیک ہے جی۔ تو بایو اکنامکس کی کیا تعریف ہوئی، اقتصادی یعنی کہ معاشی نقطہ نظر سے جانداروں کا مطالعہ کرنا بایو اکنامکس کہلاتا ہے۔ مثال کے طور پر فصلوں کی نئی اقسام کی پیداوار کی قیمت اور منافع کی قیمت اور منافع کا حساب، ٹھیک ہے جی، ادھر قیمت آئے گا۔ چلیں جی پریکٹس کرتے ہیں، اہم سوالات دیکھتے ہیں کہ کون سے آ سکتے ہیں۔ ڈیش ڈیلز ود دی اسٹڈی آف ڈسٹریبیوشن آف لیونگ آرگنیزم ان ڈفرینٹ جیوگرافیکل ریجن آف دی ورلڈ۔ یہ کون سی برانچ ہے جی، بین الحدود سائنس ہے جو کہ جانداروں کی ڈسٹریبیوشن کا مطالعہ کرتی ہے زندگی مختلف جیوگرافیکل ریجن میں دنیا کی۔ تو یہ جی بایو جیوگرافی ہے، ٹھیک ہے جی۔ یہ ایم سی کیوز آ سکتا ہے یا ڈیفینیشن پوچھی جا سکتی ہے۔ یہ سارا یہ جو ٹاپک ہے نا یہ امپورٹنٹ ہے، آپ نے اس کو کرنا ہے، یہ چیپٹر ہی پورا امپورٹنٹ ہے۔ میں نے آپ کو بتایا کہ 10-12 نمبر کا آ جانا ہے اور ساری ڈیفینیشن ہے پورے چیپٹر میں اور ایزیلی یاد ہو جاتی ہیں۔ میں نے آپ کو لیکچر، آپ اس کو بار بار سنیں، اگر آپ کو سمجھ نہ آئے تو پھر آپ اس کو دوبارہ سنیں، آپ کو پتہ چل جائے گا انشاءاللہ، کیونکہ لفظوں میں ہی ان کی تعریفیں ہیں، میں نے ایکسپلین کر دیا ہے بڑے اچھے طریقے سے۔ اس کے بعد ہے جی ڈیفائن بایو اکنامکس ود این ایگزامپل۔ بایو اکنامکس کی تعریف کریں، ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ بایو اکنامکس کی کیا تعریف ہے، یہ شارٹ کویسچن ہے جی۔ بایو اسٹیٹسٹکس بتائیں اور اس کا استعمال بتائیں۔ واٹ از کمپیوٹیشنل بایولوجی، میں نے آپ کو بتایا کہ ریاضیاتی ماڈل استعمال کرنے ہیں، الگوریدم استعمال کرنے ہیں اور کمپیوٹر سیمولیشن استعمال کرنی ہے۔ یہ تین چیزیں استعمال کر کے جب ہم بایولوجی میں اپلائی کر دیں گے نا کسی فنومنا کو سمجھنے کے لیے تو یہ کمپیوٹیشنل بایولوجی بن جائے گا۔ واٹ از ریلیشن شپ آف بایولوجی ود ادر سائنسز، ویری امپورٹنٹ لانگ کویسچن ہے جی۔ آپ نے یہ اگر کوئی بتا دیں گے آپ کو کہ 4 بین الحدود سائنس اس پر نوٹ لکھیں، 5 پر لکھیں، تو آپ کو نام بتائیں گے تو آپ نے ان کے مطابق لکھنے، اگر آپ کو بتا دیں گے ویسے لکھ دیں 4 پر یا 5 پر تو آپ نے کوئی سی 4 یا 5 جو اچھے طریقے سے آتی نا آپ نے لکھ دینا ہے۔ رائٹ اے نوٹ آن، یہ سوال دوسرے طریقے سے بھی پوچھا جاتا ہے۔ ایک تو واٹ از ریلیشن شپ آف بایولوجی ود ادر سائنسز، بایولوجی کا دوسرے سائنسی علوم کے ساتھ کیا تعلق ہے۔ دوسرا طریقہ یہ ہو سکتا ہے کہ رائٹ اے نوٹ اور نان انٹر ڈسپلنری یعنی کہ بین الحدود سائنسز، ویری امپورٹنٹ لانگ کویسچن۔
چلیں اب آپ نے ایک سوال میں آپ سے پوچھا ہوں، آپ نے کمنٹس میں بتانا ہے ٹو میک اینٹی بایوٹکس فرام مائکرو آرگنزم از دی سبجیکٹ آف، یعنی کہ اینٹی مائکرو آرگنزم سے اینٹی بایوٹکس تیار کرنا یہ کس فیلڈ کا سبجیکٹ ہے، یہ کون کرے گا کام؟ چلیں جی بہت شکریہ.